बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ डॉक्टर नज़ीर सिद्दीकी और आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल। नाज़रीन कराम, इन दिनों रूस के सदर पुतिन भारत के दौरे पर आए हुए हैं और आप जानते हैं कि भारत और रूस का बहुत ही करीबी ताल्लुक़ रहा है माजी में। इवन भारत रूस को पाकिस्तान के ख़िलाफ़ भी इस्तेमाल करता रहा है। जब पाकिस्तान को दो लख्त किया गया, तोड़ा गया, उस वक्त भी रूस ने भारत की मदद की थी। लेकिन ये सारी माजी की बातें हैं। आज के हक़ाइक़ बहुत ही ज़्यादा मुख्तलिफ हैं। आज भारत देखा जाए तो अमेरिका का दुम छला बना हुआ है, उसका प्यादा बना हुआ है। माजी में तकरीबन 90% से भी ज़्यादा भारत की दिफाई ज़रूरियात रूस पूरा करता था। लेकिन अब भारत इसराइल से भी असलाह ख़रीदता है, अमेरिका से भी असलाह ख़रीदता है और फ्रांस से भी असलाह ख़रीदता है और उसकी कोशिश है कि मग़रिबी ममालिक के साथ ज़्यादा से ज़्यादा ताल्लुकात कायम किए जाएँ। यही वजह है कि आहिस्ता आहिस्ता अब भारत और रूस के दरमियान फासले पैदा हो रहे हैं और इसमें एक सबसे जो कलीदी अंसर है वो है चीन और भारत के दरमियान मुखासमत या दुश्मनी या अदावत। क्योंकि आज के दौर में रूस और चीन एक दूसरे के बहुत ही करीब आ चुके हैं, बल्कि यूँ समझें कि रूस और चीन एक दूसरे की ज़रूरत बन चुके हैं। बहुत सारी ऐसी जंगी आलात हैं जिसमें रूस चीन की टेक्नोलॉजी इस्तेमाल कर रहा है, इसी तरह चीन भी रूस की टेक्नोलॉजी इस्तेमाल कर रहा है। इवन रूस का जो सबसे बड़ा ही ख़तरनाक किस्म का हथियार है S-400 जो एयर डिफेंस सिस्टम है, जो रूस से हाल ही में भारत ने भी ख़रीदा है, उसकी मशीनरी जो इंजन है वो भी चीन का ही इस्तेमाल किया गया है। तो इस लिहाज से चीन और रूस आज के एक इत्तेहादी मुल्क बन चुके हैं। यही वजह है कि चीन के साथ जितनी भी भारत की मुखासमत और दुश्मनी बढ़ती है, उसी लिहाज से, उसी निस्बत से, उसी तनासब से भारत और रूस के दरमियान भी फासले पैदा हो जाते हैं। अब मोदी ने अपनी आदत के मुताबिक जफ्फियाँ तो बड़ी डाली हैं पुतिन को, लेकिन पुतिन ने एक बात बड़ी वाज़ेह कर दी है, क्योंकि पुतिन के साथ उनके वज़ीर ख़ारजा भी इस वक्त में शामिल हैं और उन्होंने भारतीय वज़ीर ख़ारजा पर खुलकर ये वाज़ेह कर दिया है कि आप ये दोहरा जो किरदार है, आपका जो डबल किरदार है कि आप बैक वक्त रूस के साथ भी अपने ताल्लुकात रखना चाहते हैं और अमरीकी प्यादे का किरदार भी अदा करना चाहते हैं, ये मुमकिन नहीं है। आपको एक रास्ते का इंतखाब करना होगा। और रूस को सबसे जो बड़ा एतराज़ है वो है क्वाड के हवाले से, क्योंकि क्वाड एक ऐसा इत्तेहाद है, एक ऐसा अलायंस है जिसमें अमेरिका, जापान, ऑस्ट्रेलिया और भारत शामिल हैं। और इस क्वाड का जो मकसद है वो है इंडो पैसिफिक में चीन का रास्ता रोकना। और पहले भी रूस ये बात बिल्कुल वाज़ेह कर चुका है दुनिया में कि ये यूँ समझें कि चीन के ख़िलाफ़ और रूस के ख़िलाफ़ नेटो तर्ज का एक इत्तेहाद बनाया गया है। तो ज़ाहिर है भारत तो इसका एक अहम तरीन हिस्सा है और ये बात रूस को पसंद नहीं है। बहुत ही पहले रूस और भारत के दरमियान S-400 का मुआहदा हुआ था और इसमें अमेरिका जो है वो रोड़े अटकाता रहा है, लेकिन रूस ने इसकी डिलीवरी भारत को कर दी है। अमेरिका का ये मौक़िफ़ रहा है कि जो भी मुल्क S-400 ख़रीदेगा रूस से तो उसके ख़िलाफ़ पाबंदियाँ आयद की जाएंगी और वो तुर्की के ख़िलाफ़ भी S-400 ख़रीदने की पादाश में पाबंदियाँ आयद कर चुका है। लेकिन भारत का मौक़िफ़ ये है कि फिर आप मुझे F-35 जो उसके जेट तैयारे हैं अमेरिका के वो मुझे दें, लेकिन अमेरिका वो देने के लिए भी तैयार भारत को नहीं है। इसलिए भारत की ये मजबूरी है कि एयर डिफेंस सिस्टम वो S-400 ले रहा है। अगर भारत रूस से S-400 जिस तरह उसने ले लिया है, अमेरिका उसके खिलाफ पाबंदियां नहीं लगाता, तो फिर ये पाकिस्तान के लिए भी सहूलत बन सकती है कि पाकिस्तान भी रूस से S-400 ले सकता है। फिर इसके खिलाफ भी पाबंदियों के इम्कानात बहुत ही कम हो जाते हैं। लेकिन एक बात तय है
کہ جتنی وقت گزر رہا ہے وہ ماضی کے برعکس اب روس جو ہے وہ بھارت سے فاصلے پیدا کر رہا ہے۔ اس دورے کے دوران بھی مودی نے کھل کر بات کی ہے کہ چین کو سمجھائیں کہ وہ ہمارے زمینوں پر، ہمارے علاقے پر، ہمارے صوبوں پر قبضہ کر رہا ہے، اسی طرح آپ پاکستان سے بھی فاصلے پیدا کریں، جس کے جواب میں پیوٹن نے واضح کر دیا ہے کہ جب آپ امریکہ کے ساتھ اپنے تعلقات، اپنی قربتیں بڑھا رہے ہیں تو پھر آپ مجھے یا ہمیں یا روس کو کس طرح روک سکتے ہیں کہ ہم پاکستان کے ساتھ اپنے تعلقات کو قریبی نہ بنائیں اور اسے فاصلے پیدا کریں۔ دو ممالک دنیا کے کسی بھی ملک کونے میں رہتے ہوں، انہیں اپنے قومی مفادات کے مطابق تعلقات بنانے یا بگاڑنے کا پورا حق حاصل ہے۔ اگر بھارت مغربی ممالک کا پیادہ بن سکتا ہے تو پھر ہم چین، روس اور پاکستان بھی ایک دوسرے کے قریب آ سکتے ہیں۔ اور اب افغانستان کی جو صورتحال ہے اس نے روس کو، چین کو اور پاکستان کو، ایران کو اور ترکی کو ایک دوسرے کے بہت ہی قریب کر دیا ہے۔ تو اب یہ جو صورتحال مجموعی طور پر جو ایک تصویر ابھرتی ہوئی نظر آ رہی ہے، ان قریب ہی روس کے، بلکہ اسی سال کے اگلے سال جو آنے والا ہے 2022، اس میں روس کے صدر پاکستان کا دورہ بھی کرنے والے ہیں، اور یقیناً یہ ایک بہت ہی تاریخی اہمیت کا حامل ایک دورہ ہوگا۔ اور اس میں سب سے کلیدی کردار جو چین کا ہے، چین چاہتا ہے کہ پاکستان اور جو روس کے درمیان ماضی میں جو دشمنی رہی ہے، اسے نہ صرف وہ دشمنی ختم کی جائے بلکہ اسے دوستی میں بدلا جائے۔ اور آج کل کے جو پاکستان اور روس کے درمیان تعلقات ہیں، اور خاص طور پہ عمران خان اور پیوٹن کے درمیان جو دوستی کے جو ایک کیفیت ہے اور جو پوزیشن ہے وہ کافی بہتر ہے، تو لگتا یہ ہے کہ آنے والے سال روس اور پاکستان کے درمیان بھی تعلقات کافی خوشگوار ہو جائیں گے، اور ایک ایسا اتحاد جو ہے جس کی دنیا پہلے ہی پیشین گوئی کر چکی ہے کہ اس میں چین ہوگا، اس میں روس ہوگا، پاکستان، ترکی، ایران اور افغانستان کی جو نئی حکومت ہے، تو یہ ایک ایسا اتحاد بن جائے گا جو امریکہ اور بھارت کے مقابلے میں اس کے ایک زیادہ حیثیت ہوگی۔ اور پھر امریکہ کو یہ بھی احساس ہو رہا ہے کہ ایک ایک کر کے بھارت کے تمام ہمسایہ ممالک، چلے بھلے وہ نیپال ہو، بھوٹان ہو، سری لنکا ہو، بنگلہ دیش ہو، وہ بھارت سے ہٹ کر اب وہ اپنے تعلقات چین کے ساتھ جوڑ رہے ہیں، اور چین کے ساتھ تعلقات جڑنے کی وجہ سے وہ پاکستان کے ساتھ بھی جو ہے وہ قریب ہو رہے ہیں۔ اور یہ بات جو ہے وہ نہ صرف بھارت کو پسند نہیں ہے بلکہ امریکہ بھی اس جو ہے پوزیشن کو دیکھ کر بھارت سے کافی نالاں نظر آ رہا ہے۔ تو آنے والے دنوں میں آپ مزید دیکھیں گے کہ بھارت جو ہے وہ تنہائی کا شکار ہوگا، اور پاکستان اور چین کی اہمیت مزید دنیا پر واضح ہوگی۔ پیوٹن کو رام کرنے کے حوالے سے مودی کو سخت مایوسی ہوئی ہے، یقیناً ان کے درمیان معاہدے ہوئے ہیں، لیکن اندر کی جو کہانی ہے وہ یہی ہے کہ بھارت کو پیوٹن سے جو توقعات تھیں وہ بالکل جو ہے وہ نقش بر آب ثابت ہوئی ہیں، وہ پوری نہیں ہوئیں، کیونکہ ان کا خیال تھا کہ وہ چین اور پاکستان کے حوالے سے پیوٹن کو جو ہے وہ رام کر لیں گے، لیکن پیوٹن نے واضح کر دیا ہے کہ اس کی اپنی پالیسی ہے اور اس کے اپنے قومی مفادات ہیں، اور جب تک بھارت ایک ڈبل کردار ادا کرتا رہے گا امریکہ اور روس کو بیک وقت خوش کرنے کی، اس وقت تک روس جو ہے نہ تو اس کی باتوں میں آئے گا اور نہ ہی چین اور پاکستان کے حوالے سے اپنی پالیسی میں کسی قسم کی تبدیلی کرنے کا متحمل ہو سکتا ہے۔ ناظرین کرام، آپ سے گزارش ہے کہ میرے یوٹیوب چینل ڈاکٹر نذیر صدیقی کو سبسکرائب فرمائیں، اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں، گھنٹی کے بٹن کو ضرور دبا دیا کریں تاکہ میری تمام ویڈیوز آپ دوستوں کی خدمت میں پہنچ سکیں۔ اگلے ویلاگ تک اجازت، السلام علیکم۔